अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्लाह तबारक व ताला का कुरान में फरमान है, इन्नल्लज़ीना यरमूनल मुहसिनात गाफिलात मोमिनात लुइनु फिद दुनिया वल आखिरा वलहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह तबारक ताला फरमा रहे हैं कि बेशक वो लोग जो मोमिन और मुहसनात पारसा औरतों पे इल्ज़ाम तराशी करते हैं और उनको उस बात की खबर तक भी नहीं होती, अल्लाह ताला ऐसे लोगों पे इस दुनिया में भी और आखिरत में लानत लाजम कर देगा। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और अल्लाह का अज़ाब ऐसे लोगों के लिए बहुत अजीम है। आजकल अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने तल्लकात रखे और दूसरी बात यह है कि उन्होंने इद्दत पूरी होने से पहले निकाह कर लिया। अब आपको ये तो इल्म है कि ये अल्लाह का हुक्म है कुरान में कि जो इद्दत का पीरियड है, जिसको तलाक हो जाए उसको निकाह से मत रोका जाए, एक बात तो ये है। और 3 हैज़ के पीरियड हैं उसका वेट करना चाहिए, और उसमें भी अल्लाह की कितनी हिकमत है। और फिर अल्लाह ताला ने फर्दर क्लियर किया कि इवन वो औरतें जिनको शक हो कि हैज़ को पास कर चुकी हैं या हैज़ उनको अभी आता है, तो वो भी 3 पीरियड्स का यानी तकरीबन 89 डेज़ 3 लूनर कैलेंडर का इंतज़ार करें। वल्लाई यायसन्ना मिनल महीदे मिन निसाइकुम अनिर्तबतुम फ़इद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुर। हैज़ के बारे में इल्म ना हो वो भी 3 महीनों का इंतज़ार करें। इद्दतुहुन्ना यानी इद्दत का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और सलासा अशहुर यानी 3 महीने। तो अब बात ये तो क्लियर हो गई कि 3 महीने जो है वो इद्दत है। अब इवन खबर मानिका भी ये कह रहे हैं कि 14 नवंबर को तलाक हुई थी। हालांकि वो जो मरियम बीबी हैं, बुशरा बीबी की बड़ी बहन, उन्होंने भी ये कहा मोईद पीरज़ादा के प्रोग्राम में, खबर मानिका हैं उन पे बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे, उन पे ज़्यादती करते थे, और उनकी ज़ुबान और हाथ दोनों से ज़्यादती करते थे, और वो बेसिकली सेपरेशन में रह रही थी, और उसके बाद उन्होंने खुला ली। इवन मानिका साहब भी कह रहे हैं कि वो 14 नवंबर को, हालांकि उससे बहुत पहले वो अलग रहना शुरू हो गई थी क्योंकि उनकी अब्यूसिव बिहेवियर यानी ज़्यादतियों की वजह से। अगर खबर मानिका की बात को भी ले लिया जाए कि वो 14 नवंबर को उन्होंने साइन किया, वो तो साइन था, और उसके बाद उनकी शादी हुई फरवरी 2018 में, ये बात है 2017 की, तो वो भी 4-5 महीने बनते हैं। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि ये इद्दत की बात कहाँ से करते हैं। और फिर उसके अलावा जो बात ये कर रहे हैं तल्लकात की कि इमरान खान के बुशरा बीबी से पहले तल्लक थे, ये तो एक बहुत बड़ा बहतान है। अल्लाह तबारक ने कहा है कि अगर आपने उन पे इल्ज़ाम लगाया तो फिर अल्लाह फरमा रहे हैं कि तुम पे लानत होगी इस दुनिया में भी और आखिरत में भी। ये जो इल्ज़ाम तराशी है, बहतान है, वो तो ख़ुद भी एक बहुत बुरी चीज़ है। इवन गीबत भी बहुत बुरी चीज़ है, यानी अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के मुतरादिफ है। यानी वो बात जो चाहे सच्ची भी हो किसी के पीछे करना, वो उसे गीबत कहते हैं। और उसका ये है कि ऐसी कराहत है, इतनी बुरी चीज़ है जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना है। और फिर बहतान तो वो बात है जो उसमें है ही नहीं, और फिर करना भी ऐसा बहतान किसी खातून के बारे में, ये तो एक बहुत बड़ी लानत की बात है। तो मैं ये कहूँगा कि इमरान खान ने ये कायद आज़म की सुन्नत भी कंप्लीट कर ली कि जिस तरह उनकी बेगम के साथ मामला हुआ और वो इतनी मेहनत करते थे कि अपनी बेगम को टाइम नहीं दे सके थे, उसी तरह इमरान खान की भी ये मुमासलत है कि उसने अपनी बीवी बच्चों तक को अकेला छोड़ दिया और पाकिस्तान को नहीं छोड़ा। अगर फ़र्ज़ करें किसी का गुनाह हो भी तो उसको छुपाना चाहिए, लेकिन यहाँ तो इतनी ज़्यादा विटनेसेस हैं, और फिर ख़ुद मरियम बीबी उनसे मुलाकात करवाने वाली हैं, उन्होंने आके टीवी पे कहा है कि इस तरह का कोई तल्लक नहीं था। और इवन पहली दफ़ा भी जब खान साहब मिले बुशरा बीबी से, तो वो भी खबर मानिका के साथ मुलाकात हुई और वो पर्दे में थी। अब पाकिस्तानियों प्राउड करो कि पहली दफ़ा को प्राइम मिनिस्टर आया कि इनको कोई माली खयानत नज़र नहीं आई। चूँकि कोई माली खयानत नज़र नहीं आई और वो बंदा एक छोटी सी डायरी लेके अपने घर चला गया, और वो बंदा जो पानी की बोतल भी आधी नहीं फेंकता, और वो जो बंदा गरीब लोगों के साथ बिल के बैठ के दाल रोटी खाता, और ये कहते थे जेल में नहीं रह सकेगा, वो जेल में इतना खुश खुर्रम है और हर वक्त मुस्कुराता रहता है, ऐसे अल्लाह लोग को तुम क्या कहते हो? लेकिन फिर भी
ظلم کی بات یہ ہے کہ ایسے بندے کی ذات پہ حملہ کرتے ہو، اور پھر اس نے یہ کہا ہے کہ آؤ قرآن اٹھاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے سنت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مباہلہ کرنا، کہ جب ظالم ظلم پہ اڑ جائے اور وہ یہ ماننے کے لیے حق کو انکار کرے تو پھر اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ آؤ تم بھی دعا کرو، ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ کس کی تباہی ہوتی ہے۔ یہ سارا پروپیگنڈا ہے، یہ ساری جو تشہیر ہو رہی ہے، یہ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ جج جنرل کا گٹھ جوڑ ہے۔ پر یاد رکھیں کہ جب ظالم اپنے ظلم کی اس طرح کی انتہا پہ اتر آئے، اتنا لو لیول ہو جائے، تو آپ یہ خوش ہوں دو باتوں پہ۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے لیڈر میں کوئی ایسی مالی خیانت، کوئی برائی تھی نہیں کہ وہ اس طرح کی اس چیز پہ آ گئے۔ یہ ظالم بھی اسی طرح ہٹ کریں گے، اور پھر اس کے علاوہ جو ہے وہ جتنے بھی بڑے بڑے لیڈر آئے ہیں ان کو اس طرح ہٹ کیا گیا ہے، یہ آج پہلی دفعہ نہیں ہے۔ تو یہ مشکلات آتی ہیں، یہ آپ کو اور اونچا کرتی ہیں، آپ کے ایمان کو اور پختہ کرتی ہیں۔ تو عمران خان اس لیے مسکراتا ہے کہ وہ اپنے ایمان اس کا اور پختہ ہوتا ہے ان چیزوں سے۔ اور یہ امتحان بے شک ہیں، لیکن یہ امتحان کیا کرتے ہیں؟ آپ کو اور پختہ کرتے ہیں۔ تو آپ کو بتائیں اللہ تعالیٰ عمران خان کو اور تیار کر رہا ہے تاکہ اس نے پوری دنیا کے ظالموں سے لڑنا ہے۔ یہ تو ٹیسٹ کیس ہے، ابھی یہ ٹیسٹ کیس ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ یہ چھوٹا سا ٹیسٹ کیس ہے، اس نے اور ظالموں سے لڑنا ہے، اور بشرا بی بی نے بھی اور ظالموں سے لڑنا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ لیں گے بہت جلدی ذلیل و خوار کون ہوگا، اور جو ذلیل و خوار ہوگا وہی غلط ہوگا۔ لوگ اتنی دیر سے بدتمیزیاں کر رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں، تو اللہ نے ان کی پارسائی کو دکھانا تھا۔ دیکھو جمائمہ خان کے متعلق کتنے گندے گندے الزام لگاتے تھے۔ میں کہتا ہوں آفرین ہے اس عورت پہ، میں سلوٹ کرتا ہوں کہ طلاق ہونے کے باوجود بھی وہ عمران خان کی اتنی عزت کرتی ہے۔ یہ ہوتی ہے بات، وہ مرنے کے لیے تیار رہتی ہے، اور بچوں کی اتنی اچھی تربیت کر رہی ہے۔ آپ لوگ کہتے ہو کہ وہ کنورٹڈ مسلمان ہے، یہ مسلمان بھی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں ہزاروں کروڑوں مسلمانوں سے وہ بہتر ہے، جو کہ وہاں بیٹھی ہوئی بھی کیسی اس نے اپنے بچوں کی تربیت کی ہے، اور کیسی وہ ہر وقت پاکستان کے لیے، اسلام کے لیے کھڑی ہوتی ہے ہر مشکل وقت میں، اور اپنے طلاق یافتہ ہسبینڈ کی بھی وہ اتنی عزت کرتی ہے جتنی نکاح والی عورتیں بھی نہیں کرتی۔ یہ ہے محبت کی بات، رحمت کی بات، اصل انسانیت اور اخلاقیات کی بات جو قرآن ٹیچ کرنا چاہتا ہے۔ قرآن جو ہے وہ موریلٹی بلڈ کرتا ہے، کیونکہ موریلٹیز اکانومی بلڈ کرتی ہیں، اکانومیز کبھی بھی موریلٹی بلڈ نہیں کرتی۔ تو یہ آپ گھبرائیں نہیں، کیونکہ جب بہت زیادہ ڈارکنس ہو جاتی ہے تو اس سے بلکہ مسکرائیں کہ اس کا مطلب ہے اب صبح ہونے ہی والی ہے۔ انشاءاللہ صبح ہونے والی ہے، اللہ تعالیٰ حق کا بول بالا کرے گا، کیونکہ اللہ کہتا ہے میں الحق ہوں، جیسے عمران خان کہتا ہے۔ یہ جو اتنے لو لیول کے ججز اور حکمران ہیں، یہ آپ دیکھیں گے کہ اس دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوں گے، اور آخرت میں بھی پرٹیکولرلی جو جج ہے اس کی بہت بڑی ڈیوٹی ہے۔ ان کی اتنی بری حالات ہوں گے کہ آپ سب دیکھیں گے، لیکن ہمارا کام یہ ہے کہ ہم غلط کو غلط کہیں، اور ان کا ہر محفل میں، ہر کمیونٹی میں، ہر جگہ ان کا محاسبہ کریں، اور الیکشن سے ان کا مقابلہ کریں۔ ہم نے اپنے ملک کو بچانا ہے، ووٹ ڈالیں اور ووٹ کی پروٹیکشن کریں، اور اگر یہ ووٹ میں گڑبڑ کریں تو ایک احسن طریقے سے، قانونی طریقے سے کروڑوں لوگ باہر آ جائیں، اور اگر کروڑوں لوگ باہر آ جائیں گے تو ان ظالموں کو آپ دیکھیے گا بھاگنا پڑے گا۔ انہوں نے پورے ملک کو جو ہے وہ اس پہ قبضہ کیا ہوا ہے، یہ قبضہ گروپ ہے، اور اب ان کا قبضہ ٹوٹنے والا ہے، تو اس لیے یہ ہر قسم کا ٹیکٹکس چلا رہے ہیں۔ ان کا قبضہ ٹوٹے گا، کیونکہ ایک آپ نے ووٹ ڈالنا ہے، اور پھر آپ نے شکر ادا کرنے کے لیے یا پھر احتجاج کرنے کے لیے باہر نکلنا ہے ووٹ کے اگلے دن، اور آپ دیکھیں گے کہ ظالم کیسے اپنی دھوتی پکڑ کے بھاگتا ہے۔ انشاءاللہ اللہ وہ آپ پہ رحمت کرے گا، اور اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو۔